बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? आप लोग ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जनाब नुमान हुसैन आप लोगों के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। आज की वीडियो में जनाब हम एरोप्लेन यानी हवाई जहाज़ की कुछ खसूसियात या कुछ दिलचस्प मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। आप लोगों को पता है ज़्यादातर जो हवाई जहाज़ होते हैं उनको सफ़ेद रंग में क्यों बनाया जाता है या उनके ऊपर सफ़ेद पेंट ही क्यों होता है। मज़ीद डिस्कशन करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। जनाब आप लोगों को पता है कि ज़्यादातर हवाई जहाज़ जो है ये सफ़ेद रंग में बनाए जाते हैं। हवाई जहाज़ का जो सफ़र है ये बहुत ही ज़्यादा पुराना है। पहला हवाई जहाज़ 1903 में बनाया गया। ज़्यादातर हवाई जहाज़ों को जो है वो वाइट पेंट की सूरत में ऊपर से ढक दिया जाता है और ये वाइट पेंट इस वजह से लगाया जाता है क्योंकि ये ज़्यादातर एंटीऑक्सीडेंट कलर होता है कि ये ज़्यादातर सूरज की नाकिस शुआओं को जहाज़ की बॉडी के ऊपर पड़ने से रोकता है। यानी कि आप ये समझें कि ये इसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर की सूरत में काम करता है। जो पहला जहाज़ बनाया वो दो अमेरिका के रहने वाले भाई राइट ब्रदर्स ने 1903 में बनाया और उनका ये कारनामा इस कदर मकबूल हुआ कि इनका पहला जहाज़ जब उड़ाया गया तो पहला जहाज़ों के दोनों तरफ गैलन थे पेट्रोल के और वो दोनों जहाज़ों के परों को इजीली घुमा सकते थे। ये 17 दिसंबर 1903 में ये अजीम मार्का उन्होंने सर अंजाम दिया कि जब उन्होंने हवाओं और फ़िज़ाओं के ऊपर अपने जो है वो झंडे गाड़ दिए, अपनी कामयाबियों के झंडे इजीली गाड़ दिए। आपको पता है कि इस तरह से हवाई जहाज़ जब उड़ते हुए दिखाई देते हैं तो परिंदों की मानद फ़िज़ाओं पे कमंदें डालते हुए आगे चले जाते हैं और देखने में तो बहुत ही पुरकशिश मनाजिर इनके होते हैं। बट ये है कि कुछ ऐसी दिलचस्प मालूमात इनके पीछे छुपी हुई हैं जो कि ज़्यादातर आप लोगों को चकाचौंध कर देने वाली हैं। यानी कि ऐसी खसूसियात या ऐसी प्रॉपर्टीज़ भी हैं जो कि आप लोगों को हैरान कर देंगी कि एक जहाज़ के ऊपर 65 गैलन वाइट कलर जो है वो लगाया जाता है ताकि वाइट कलर उसके ऊपर जो है वो जो ज़्यादातर 30,000 फीट ऊंचाई पर भी उसकी बॉडी को ठंडा रखता है, जहाज़ की बॉडी को ठंडा रखता है। जैसे आपको पता है ना कि आमतौर पे आप जब सफ़ेद कपड़े पहनते हैं तो ज़्यादा गर्मी नहीं लगती, काले कपड़े पहनते हैं तो आपको ज़्यादा गर्मी लगती है। बस यही वजह समझ लें कि ज़्यादातर जो जहाज़ हैं उनकी बॉडी को वाइट कलर इसीलिए दिया जाता है क्योंकि वाइट कलर उनको ज़्यादा हीट और अल्ट्रा वायलेट रेज से बचा के रखता है। बट ये भी है कि बहुत सारी कंपनियां जो हैं वो इस बात की दरख्वास्त करती हैं कि हमें अपनी जहाज़ों के ऊपर सुर्ख येलो कलर, ग्रीन कलर, ब्लू कलर, इस तरह के डिफरेंट कलर्स और कलरफुल जहाज़ देखने में भी अच्छे लगते हैं। ये कलर बनाने, बट उनका बेसिक कलर या बेस कलर हमेशा जो है वो वाइट ही रखा जाता है और जहाज़ की बॉडी के कुछ ख़ास मखसूस हिस्से वो होते हैं जिनको हमेशा सिर्फ वाइट कलर ही दिया जाता है। ये आप कुछ मनाजिर स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको कुछ जहाज़ दिखाए हैं जिनका वाइट यानी सफ़ेद के अलावा भी बहुत सारे कलर्स हैं। बेसिकली मैंने आपको बताया क्या कि सफ़ेद कलर सूरज की अल्ट्रा वायलेट रेज़ को उसकी बॉडी, जहाज़ की बॉडी के ऊपर पड़ने से रोकता है। और दूसरी बात कि ये वो जो है वो जहाज़ की बॉडी को ज़्यादातर एल्युमिनियम से बनाई जाती है तो वो एंटीऑक्सीडेंट सब्सटेंस वाइट कलर रेडिएशंस को भी अपनी बॉडी से रिफ्लेक्ट करती हैं। इसीलिए कि हम कहते हैं कि ज़्यादातर जहाज़ की बॉडी जो है वो सफ़ेद रंग की होती है क्योंकि वो बॉडी को ज़्यादातर हीट भी नहीं होने देता। इसकी एक और बेसिक वजह आप लोगों के साथ डिस्कस करता चलूँ को आपको पता है कि रात के वक्त भी जहाज़ों का परवाज़ जारी रहती है। रात के वक्त, अंधेरे के वक्त, मौसम की ख़राबी के वक्त बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पे सूरज की रोशनी इजीली अवेलेबल नहीं होती। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो वाइट कलर है, सफ़ेद रंग है, वो ज़्यादा प्रोमिनेंट रहता है, वाज़िया नज़र आता है। अल्लाह ना करे कि अगर जहाज़ के साथ कोई हादसा
حادثہ پیش آ جاتا ہے یا کوئی اس طرح کا مطلب معاملہ پیش آ جاتا ہے کہ اس کو ڈیٹیکٹ کرنا، اس پہ نظر رکھنا ضروری ہے، تو تب بھی سفید رنگ جو ہے ہمیں اس معاملے میں بہت ہیلپ کرتا ہے کہ سفید رنگ کی وجہ سے ہم کیا کر سکتے ہیں جی کہ اس جہاز کی باڈی کے اوپر ہم ایزیلی نظر رکھ سکتے ہیں۔ تو شام کے وقت یا باقی جو دھوپ جہاں پہ موجود نہیں ہوتی ان مناظر میں بھی جو ہے سورج کی روشنی نہ موجود ہو تو وہاں بھی ہمیں ہیلپ کرتا ہے سفید رنگ۔ آپ کو پتہ ہے جب جہاز کریش ہو جاتا ہے جہاز کے اندر تو رہے نام اللہ کا کچھ بھی نہیں باقی رہتا، اس کی باڈی چکنا چور ہو جاتی ہے، اس کی باڈی کا کوئی حصہ باقی نہیں بچتا۔ بٹ آپ کے ساتھ ایک امپورٹنٹ بات شیئر کرتا چلوں کہ اس کے اندر ایک پارٹ ایسا ہے کہ جہاز کے ساتھ جتنا مرضی حادثہ پیش آ جائے، جہاز کی باڈی کے اندر ایک باکس ہوتا ہے جس کو آپ بولتے ہیں بلیک باکس، ٹھیک ہے جی۔ بلیک باکس زیادہ تر دیکھنے میں نارنجی یا سرخ رنگ کا ہوتا ہے، لیکن یہ جو سرخ رنگ کا باکس ہے اس کو ہم بولتے بلیک باکس ہیں۔ بلیک باکس جو ہے یہ زیادہ تر بچت ہو جاتی ہے اس کی، یہ جہاز کے کریش ہونے کے ساتھ کریش نہیں ہوتا یا جہاز کے تباہ ہونے کے ساتھ تباہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ یہ اس کی 3 تہوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ اسٹیل پہلی تہ جو ہوتی ہے اسٹیل یا ٹائٹینیم کی ہوتی ہے، دوسری انسولیشن کا گیپ ہوتا ہے درمیان میں، اور تیسرا جو ہے وہ آگ سے بچت کرنے کے لیے اس کے اوپر میٹیریل جوڑا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ جو جہاز کے اندر مطلب پائلٹس کی آپس میں گفتگو کو بھی ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے، اس باکس کے اندر ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، یا جہاز کے اندر ہونے والے ڈیفرنٹ غیر جو کہ معمولی حرکات اور غیر معمولی آوازیں ہیں ان کو بھی آپس میں اندر کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ نہ کرے جب کہیں بھی حادثہ ہو جاتا ہے جہاز کا، تو جہاز کے تباہ ہونے کے بعد جہاز کی تباہی اور جہاز کے کریش ہونے کی جو وجوہات ہیں وہ اسی بلیک باکس کے ذریعے جو ہے وہ فائنڈ کی جا سکتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جہاز جب تباہ ہوتے ہیں تو جو پائلٹس ہیں وہ بھی آپس میں گفتگو کرتے ہیں، اور اس طرح سے بہت ساری وجوہات ہیں کہ جہاز کے تباہ ہونے کے دوران جو جہاز کے پائلٹس ہیں ان کی آپس میں باتیں اور ان کا جو کنٹرول ٹاور ہے ان کے ساتھ جو گپ شپ ہے یا بات چیت ہے اس کو بھی اسی بلیک باکس میں ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جو سفید رنگ یا جہاز کی باڈی کچھ اس طرح سے بنائی جاتی ہے کہ اس کے اوپر جو یہ جو آسمانی بجلی ہے اس کا اتنا اثر نہیں ہوتا۔ آپ کو پتہ ہے ایک اندازے کے مطابق ایک جہاز کو 1 سال کے اندر آسمانی بجلی کا کم از کم ایک بار جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو جہازوں کی جو باڈی زیادہ تر اسی وجہ سے سیف رہتی ہے کیونکہ ان کے اوپر وائٹ کلر ہوتا ہے۔ اور دوسری بات زیادہ تر لوگ یہ شکایت کرتے ہیں نا کہ جہاز کمپنیوں والے یا جو پی آئی اے یا اس طرح کی بہت ساری کمپنیاں یہ جو ہے وہ کھانا اچھا نہیں دیتے، بٹ آپ لوگوں کو ایک دلچسپ بات بتاتا چلوں کہ جہاز کے اندر جو ہوا ہے وہ زیادہ تر آکسیجن کے بغیر ہوا ہوتی ہے، اور اس کو اسی وجہ سے وہ کھانے کے اصل ذائقے کو برقرار نہیں رکھ سکتی وہ ہوا۔ کھانے کے ذائقے کو برقرار نہیں رکھ سکتی، اسی وجہ سے ہم بولتے ہیں کہ وہ جو ہوا ہے وہ سوٹیبل نہیں ہوتی اس کھانے کے لیے۔ تو کھانے کے لیے جو ہوا سوٹیبل نہیں ہے وہ کھانے کا ذائقہ بگاڑ دیتی ہے۔ تو ہم بولتے ہیں کہ جو جہاز ہے اس کے اندر جو ہے جناب وہ جہاز کی کمپنیوں والوں نے مطلب کہ کھانا اچھا نہیں دیا، بٹ ایسا نہیں ہے۔ جہاز کی جو باڈی ہے وہ اس کو اس طرح سے بنایا جاتا ہے کہ وہ کھانے کے ذائقے کو بگاڑ دیتی ہے۔ جی جناب، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ اور ایک اچھی معلومات بھری ویڈیو کا آپ لوگوں کے ساتھ خلاصہ کیا۔ تو آپ لوگوں سے امید صرف اتنی سی ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنی قیمتی رائے کا اظہار میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا، اور اگر کچھ کوسچنز بھی پوچھنے ہوں آپ کو تو بلا جھجک پوچھیے گا۔ اللہ آپ لوگوں کا حامی ناصر ہو۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اگر کسی نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔